अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की हमारी वीडियो का उन्वान कुरान का पैगाम पारा नंबर 9, जिसको हम आसानी और दो तरीके से समझेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल इस्लामिक रील्स ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। सूरह अराफ आयत 92 कौम शुएब पर अज़ाब। जब हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को कुफर व शिर्क और माशरती बुराइयों से खूब रोका, उसके बावजूद वाज़ व नसीहत का उन पर कोई असर नहीं हुआ। कौम के सरदारों ने आम लोगों को धमकी दे दी कि अगर तुमने शुएब अलैहिस्सलाम की इत्तिबा की और उनकी नसीहतों पर अमल किया तो उसका तुम्हें नुकसान उठाना पड़ेगा। गर्द जब पूरी कौम गुनाहों में डूब गई तो अल्लाह सुब्हानहू तआला के हुक्म से उन पर सख्त गर्मी पड़ी, जिससे ये लोग बुलबुला उठे। फिर शहर से बाहर एक बादल आया जिसमें ठंडी हवा थी। ये लोग घरों से निकल कर उसके नीचे जमा हो गए। फिर उस बादल से उन पर आग बरसाई गई और साथ ही जलजला और चिंगार के अजाब से उनको हिलाक कर दिया गया। सूरह अराफ आयत 96 देनदारी में राहत व बरकत। अल्लाह का कानून है कि जब बंदा ईमान लाकर तकवा परहेजगारी की जिंदगी गुजारता है तो उसके लिए जमीन व आसमान की बरकतों के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और उसकी जिंदगी सुकून व राहत का गहवारा बन जाती है। इसके बरक्स नाफरमान को वक्ती तौर पर ढील दी जाती है और मुख्तलिफ किस्म की नेमतें देकर उसकी आजमाइश की जाती है और सरकशी की वजह से अचानक अजाब में गिरफ्तार कर लिया जाता है। इसलिए इंसान को चाहिए कि ऐश और राहत में गफलत के बजाय अपने आमाल की इस्लाह करता रहे। सूरह अराफ आयत 132-136 कौम फिरऔन पर नाफरमानी का अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को फिरऔन और उसकी कौम की हिदायत के लिए भेजा, मगर मौजिज़ात देखने के बावजूद उन्होंने साफ साफ कह दिया कि हम किसी कीमत पर ईमान नहीं लाएंगे। तो अल्लाह ताला ने उन पर थोड़े थोड़े वक्फे से बारिश का तूफान, टिड्डियों, चिड़चिड़ियों, मेंढकों और पानी के खून बन जाने का अजाब भेजा, मगर ये लोग हिदायत कबूल करने के बजाय नाफरमानी में बढ़ते ही चले गए। बिल आखिर अल्लाह ताला ने मुसलसिल नाफरमानी व सरकशी के सबब उन सबको दरिया में डुबोकर हलाक कर दिया। सूरह अराफ आयत 137 बनी इसराइल को सबर का बदला। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम बनी इसराइल से वादा किया था कि अगर तुम फिरऔन के जुल्म और सितम पर सब्र करोगे और अल्लाह के अहकाम पर पाबंदी से तहम्मुल करोगे तो अल्लाह ताला तुम्हें उसके जुल्म से निजात देकर शाम व फलस्तीन का मालिक बना देगा। चुनांचे अल्लाह ताला ने अपने वादे के मुताबिक फिरऔन और उसके लश्कर को ऊंचे ऊंचे महलों और भलों से बागों से निकाल कर दरिया में गर्क कर दिया। बनी इसराइल को मिस्र व शाम के दरखेज इलाकों का मालिक बना दिया और रफ्ता रफ्ता उनकी हुकूमत रोए जमीन पर फैल गई। अल्लाह ताला अपने बंदों को उसी तरह सब्र का बदला दिया करता है। सूरह अराफ आयत 153 गुनाहों से तौबा। जो लोग कुफर व शिर्क छोड़कर ईमान कबूल कर लेते हैं और अपने गुनाहों से पक्की सच्ची तौबा कर लेते हैं तो अल्लाह ताला ईमान व तौबा के बाद अपनी रहमत से उनके साबिक़ा गुनाह माफ कर देता है, क्योंकि जिस तरह अल्लाह ताला ईमान व इस्लाम की बरकत से कुफर व शिर्क को माफ कर देता है, उसी तरह सच्ची तौबा से गुनाह भी माफ हो जाते हैं। अल्लाह ताला हमें गुनाहों से तौबा की तौफीक अता फरमाए। सूरह अराफ आयत 157 तौरात व इंजील में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफात। तौरात व इंजील में हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफात बयान की गई है और आखिरी रसूल होने की बशारत दी गई है। वो आखिरी रसूल उम्मी होगा, यानी दुनिया में किसी से कुछ नहीं पढ़ेगा बल्कि वही के जरिए आपको उल्लूम अता किए जाएंगे। वो लोगों को अच्छी बातों का हुक्म और बुरी बातों रोकेंगे, उनके लिए पाकीज़ा चीज़ों को हलाल और नापाक व गंदगी चीज़ों को हराम करार देंगे और उनसे सख्त अहकाम व कड़वी पाबंदियाँ हटाकर आसान तरीके से मुकर्रर करेंगे। सूरह अराफ आयत 161-162 मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे आलम के रसूल। दुनिया में जितने अनबिया और रसूल गुजरे हैं वो अल्लाह के हुक्म के मुसलहत के पेश नज़र खास और इलाकों में भेजे गए, मगर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया जहां के तमाम लोगों के लिए रसूल बनाकर भेजे गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत व रिसालत दायमी रहेगी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाही हुई किताब व शरीयत क़यामत तक लोगों के लिए हिदायत का काम बनती रहेगी। इसलिए हिदायत व आखिरी कामयाबी के लिए दुनिया के हर एक इंसान के लिए हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा लाज़मी है। सूरह अराफ
آیت 161 162 اللہ کے کام کی خلاف ورزی بنی اسرائیل کو 40 سال میدان تیہا میں بھٹکنے کے بعد ان کی فرمائش پر اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ عاجزی اور گناہوں کی معافی طلب کرتے ہوئے شہر میں داخل ہو جاؤ، تو وہ لوگ گستاخانہ کلمات کہتے ہوئے شہر میں داخل ہوئے۔ اللہ تعالیٰ نے احکام کی خلاف ورزی کرنے کی وجہ سے ان پر عذاب بھیج کر 70,000 افراد کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ سورہ اعراف آیت 163 اللہ کے احکام میں ہیلا بازی کرنا۔ بحر قلزم کے کنارے یہود کا ایلا نامی ایک شہر تھا۔ ہفتے کا دن ان کی عبادت کے لیے خاص تھا۔ اس دن ان کے لیے کاروبار اور شکار کرنا منع تھا، مگر جب یہ لوگ ہفتے کے دن سمندر میں بہت سی مچھلیاں دیکھتے تو اس کے کنارے چھوٹے چھوٹے ہاؤس بنا لیتے، جن میں نالیوں کے ذریعے پانی کے ساتھ ہاؤس میں مچھلیاں جمع ہو جاتی۔ اس طرح ہیلا بازی کر کے اتوار کے دن مچھلیاں پکڑ لیتے۔ بعض سمجھدار قسم کے لوگوں نے ان کو نصیحت کی، مگر ان کی ہیلا بازی اور سرکشی بڑھتی ہی چلی گئی، جس کے نتیجے میں پہلے انہیں بندر بنایا گیا، 3 دن بعد سب کو ہلاک کر دیا گیا۔ سورہ اعراف آیت 179 جہنم کن لوگوں کے لیے ہے جو لوگ دنیا کی محبت اور آخرت کی طرف سے غفلت میں پڑا اللہ کی دی ہوئی صلاحیتوں کا صحیح استعمال نہیں کرتے، وہ خیر اور شر کی تمیز کھو بیٹھتے ہیں، وہ دنیا کی لذتوں کو آخرت میں ترجیح دینے لگتے ہیں، نہ دل و دماغ سے اللہ کی آیتوں میں غور و فکر کرتے ہیں، نہ اس کی قدرت کی نشانیوں کا گہرائی سے مطالعہ کرتے ہیں، نہ اللہ کے احکام کو عمل کرنے کی نیت سے سنتے، بس اپنی ساری قوت و صلاحیت دنیا کی خواہشوں کو پورا کرنے میں برباد کر دیتے ہیں۔ ایسے ہی لوگوں کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جہنم تیار کر رکھی ہے۔ سورہ اعراف آیت 180 اسماء الحسنی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بہت سے صفاتی نام ہیں جو اس کی حمد و ثنا، عظمت و رفعت، بخشش و عنایت اور جو سخاوت وغیرہ کو ظاہر کرتے ہیں۔ جو بندہ اپنی حاجت و ضرورت کے وقت اس کے 99 نام پڑھ کر کوئی دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول فرماتا ہے اور ان ناموں کو زبانی یاد کرنے والے کو جنت میں داخلہ عطا فرماتا ہے۔ اس لیے ہمیں اسماء الحسنی کو یاد کرنا چاہیے اور ان کو پڑھ کر دعا کرنا چاہیے۔ سورہ اعراف آیت 187 قیامت کا علم صرف اللہ کو ہے۔ مشرکین حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے کہ اگر تم سچے رسول ہو تو بتاؤ قیامت کب آئے گی؟ اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نبوت کی سچائی کے لیے قیامت کا علم ہونا ضروری نہیں ہے، اس کو آنے کا صحیح علم صرف اللہ کو ہے، تو اپنے وقت پر ضرور آ کر رہے، اس لیے پہلے اس کی تیاری کر لو، جب وہ آئے گی تو اچانک ہی آ جائے۔ سورہ اعراف آیت 188 نفع و نقصان کا مالک اللہ ہے۔ نفع و نقصان کا مالک صرف اللہ ہے۔ اگر اللہ کی مرضی کے بغیر دنیا کے انسان مل کر کسی کو نفع پہنچانا چاہیں تو ہرگز نہیں پہنچا سکتے، اور اگر اللہ کی مرضی کے بغیر سب مل کر کسی کو نقصان پہنچانا چاہے تو ہرگز نہیں پہنچا سکتے، کیونکہ خالق کی مرضی کے بغیر کسی مخلوق کا کوئی حکم چل ہی نہیں سکتا، ہر چیز پر اسی کی بادشاہت ہے۔ اعراف آیت 189 نیک اولاد پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا۔ نیک اولاد کی بڑی نعمت ہے، وہ ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک اور دل کی راحت کا ذریعہ ہے، اس لیے ہر مسلمان کو نیک اولاد، نیک صالح اور تندرست اولاد کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہنا چاہیے، اور جب اللہ تعالیٰ دعا کی برکت سے نیک اولاد عطا کر دے تو زبانی و عملی طور پر اس کا شکر ادا کرے۔ شکر کرنے سے اللہ رب العزت مزید نعمتوں سے نوازے گا۔ سورہ انفال آیت 10 مدد صرف اللہ سے طلب کرو۔ انسان کی فطرت ہے کہ جس چیز کے اسباب سامنے ہوتے ہیں اس پر اسے زیادہ اطمینان اور بھروسے کی امید ہوتی ہے، اس لیے مومن کو یہ سبق دیا گیا ہے کہ کسی بھی کام کے لیے سبب اختیار کرنے میں کوئی حرج کی بات نہیں، مگر یہ بات ہر وقت سامنے رہنی چاہیے کہ اسباب بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی کے پیدا کیے ہوئے اور ان میں تاثیر بھی اسی کے حکم سے پیدا ہوتی ہے، اس لیے اسباب پر بھروسہ کرنے کے بجائے اللہ کی ذات پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ سورہ انفال آیت 17 کامیابی کو اپنا کمال مت سمجھو۔ بدر کے موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین کی طرف مٹھی بھر کنکر پھینکی، جس کی وجہ سے مشرکین اپنی آنکھوں کو ملنے لگے۔ ادھر مسلمان ہلا بول کر ان پر غالب آ گئے اور 70 کو قید کر لیا۔
मुसलमानों को खबर किया गया कि कामयाबी को तुम अपना कमाल ना समझो, तुम्हें कामयाबी अल्लाह की नुसरत और मदद से हासिल हुई, इसलिए फख्र करने की बजाय उसका शुक्र अदा करो और उसका एहसान मानो कि उसने तुम्हारे हाथों अपने दिन की मदद कराई। इससे सबक मिलता है कि कामयाबी पर फख्र के बजाय शुक्र करना चाहिए। सूरह अनफाल आयत 20। माल व औलाद आजमाइश है। इंसान के नज़दीक सबसे महबूब व पसंदीदा चीज़ माल व औलाद है। कभी आदमी माल की मोहब्बत और औलाद की ख्वाहिश के लिए अल्लाह और रसूल के हुक्म की खिलाफ वर्जी करने लगता है, इसलिए फरमाया कि तुम्हारा माल और तुम्हारी औलाद इम्तिहान वो आजमाइश की चीज़। जो लोग माल व औलाद के होते हुए अल्लाह के अहकाम को पूरा करेंगे और इम्तिहान में पूरे उतरेंगे वो अजर अजीम के मुस्तहिक होंगे। लिहाजा माल व औलाद के लिए खिलाफ शरीयत कोई काम नहीं करना चाहिए। सूरह अनफाल आयत 29। तक़वा का इनाम। अल्लाह ताला ने अपने बंदों से फरमाया कि अगर तुम तक़वा और परहेज़गारी अख्तियार करोगे और गुनाहों के बारे में अल्लाह से डरते रहोगे तो हम तुमको ऐसी समझ अता करेंगे जिसे तुम हक व बातिल में तमीज़ कर सकोगे और तुम्हारी ऐसी मदद करेंगे जिसकी वजह से तुम्हें इज्जत और दुश्मनों को ज़िल्लत होगी और ऐसी क़ुव्वते ग़ुलबा अता करेंगे जिसे तुम्हारे दीन की इज्जत और शौकत और कामयाबी का दुनिया में चर्चा होगा और साथ ही गुनाहों को माफ़ करके अपने फजल से तुम्हारी मग़फ़िरत फरमाएंगे।